कटारों के सबक से बेजार ना हो और बदी करने वालों पर रश ना कर, क्योंकि वो खास की तरह जल काट डाले जाएंगे, वो सब्ज़र की तरह मुरझा जाएंगे। खुदावन पर तवक्कल कर और नेकी कर, मुल्क में आबाद रह और उसकी वफादारी से परवरिश पा। खुदावन में मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। अपनी राह खुदावन पर छोड़ दे और उस पर तवक्कल कर, वही सब कुछ करेगा। वो तेरी रास्तबाजी को नूर की तरह और तेरे हक को दोपहर की तरह रोशन करेगा। खुदावन में मुतमिन रह और सब्र से उसकी आस रख, उस आदमी के सबब से जो अपनी राह में कामयाब होता और बुरे मंसूबों को अंजाम देता है, बेजार ना हो। कहर से बात आ और गज़ब को छोड़ दे, बेजार ना हो। इससे बुराई निकलती है, क्योंकि बरकतदार काट डाले जाएंगे, लेकिन जिनको खुदावंद की आस है मुल्क के वारिस होंगे, क्योंकि थोड़ी देर में शरीर नाबूद हो जाएंगे। खुदा काम का बड़ा उतना जाना सबकी रिवायत। हमने खुदा के पाक कलाम से आज से पढ़ा है ज़बूर 37 उसकी 30वीं आयत को जब हम पढ़ते हैं तो उसमें बड़ा खूबसूरत पैगाम हमको मिलता है। यहाँ पर लिखा है 30वीं आयत को जब तिलावत करेंगे, खुदावंद पर तवक्कल कर और नेकी कर। खुदावंद पर तवक्कल कर और नेकी कर, मुल्क में आबाद रह और उसकी वफादारी से परवरिश पा। वफादारी, हम जब खुदा के कलाम इलाही को तरफ ध्यान करते हैं, कलाम इलाही में देखते हैं, तो वफादारी जो है इसके बारे में हम देखते हैं कि ये खुदावंद की सिफ़त भी है। और जब हम इस पर ध्यान करते हैं तो ये वफादारी खुदा के साथ हमारा लगाव है। और वफादारी सिर्फ इंसान की तरफ से नहीं है, बल्कि खुदा की तरफ से है। खुदा इंसान के साथ वफादार रहता है, वफादारी करता है, और इंसान के लिए भी खुदा चाहता है कि इंसान भी जो है वो खुदा की वफादारी करे। और ये वफादारी एक ऐसी सिफ़त है जिसका तलाक जो है बाइबल मुक़द्दस में खुदा और इंसान दोनों के साथ होता है। और अगर हम गलतियों 5 बाब में देखें तो वहाँ पर हम देखते हैं कि रूह के फल में से एक फल जो है वो वफादारी है, ईमानदारी। वफादारी जो है ये खुदा के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करना है, खुदा पर तवक्कल करना है, खुदा पर भरोसा करना है, खुदा पर यकीन करना है, उसको अपना सब कुछ मान लेना है। जब हम खुदा के साथ वफादार रहते हैं, जब हम खुदा के साथ वफादारी का इजहार करते हैं तो फिर हम खूब कामयाब होते हैं। यहाँ पर लिखा है कि क्या कर, खुदा पर तवक्कल कर। वफादारी के लिए क्या है? सबसे पहले खुदा पर तवक्कल कर रहे हैं, खुदा पर भरोसा कर रहे हैं, खुदा पर यकीन कर रहे हैं कि वो यहोवा यरी है, वो शाफी है, वो निजात देने वाला है, वो रहाई देने वाला है, वो बचाने वाला है, वो छुड़ाने वाला है। इसलिए कहता है कलाम कि खुदा पर क्या करें? तवक्कल कर। और तवक्कल करने वाला क्या करेगा? फिर नेकी करेगा, वो बदी नहीं करेगा, बल्कि वो उसके काम जो है वो अच्छाई के होंगे, वो बेहतरी के होंगे, वो कामयाबी के होंगे, और उसके काम जो है वो खुदावंद के लिए होंगे। इसलिए खुदा कहता है कि अगर तू चाहता है कि तेरी परवरिश अच्छी हो, तेरी देखभाल अच्छी हो, तेरी हिफाजत की जाए, तो खुदावंद का कलाम बयान करता है कि तू क्या कर? पहले खुदावंद पर तवक्कल कर, खुदा पर भरोसा कर, और फिर तू नेकी कर, और तू फिर मुल्क में आबाद रहेगा। और फिर क्या है? खुदा का कलाम बयान करता है कि उसकी वफादारी से परवरिश पा, उसकी वफादारी से। ये वफादारी खुदा के साथ जब हम करते हैं, जब हम वफादार रहते हैं, अगर हम खुदा के कलाम ज़बूर 89 देखिए तो वहाँ पर बयान देगा, पुश्ता पुश्त अपने मुंह से तेरे वफादारी का ऐलान करूंगा। दाऊद कहता है कि मैं पुश्ता पुश्त तेरे वफादारी का ऐलान करूंगा। और आगे चल के ज़बूर 31 में कहता है, खुदावंद ईमानदारों को सलामत रखता है और मगरूरों को खूब बदला देता है। वफादार लोगों के
साथ खुदा रहता है। वफादार लोगों की खुदा सुनता है, उनकी हिफाजत करता है, क्योंकि खुदा का कलाम बयान करता है कि वफादारी से क्या करें, परवरिश पा। अगर हम चाहते हैं कि हम खुदा की पनाह में रहें तो खुदा का कलाम यहाँ पर बयान करता है कि तू बदकारों के सबब से बेजार न होना और बदी करने वालों पर रश्क ना कर। जब हम खुदा पर तवक्कुल करते हैं, जब हम खुदा पर भरोसा करते हैं, जब खुदा पर यकीन करते हैं, तो खुदा का कलाम बयान करता है कि फिर जब तू मुझ पर यकीन करेगा, जब तू मुझ पर तवक्कुल करेगा, जब तू मेरे साथ मुशरक रहेगा, तो फिर तुझे किसी का कोई भी डर और खौफ नहीं होगा। तू बदकारों की तरफ से भी बेजार ना होना कि बदकार जो है वो बढ़ते जा रहे हैं, वो कामयाब होते जा रहे हैं, वो फतह पाते जा रहे हैं। खुदा का कलाम बयान करता है कि तू बदकारों के तरफ से बेजार ना होना और बदी करने वालों पर रश्क ना करना, क्योंकि वो घास की तरह खत्म हो जाएंगे। जिनकी खुदा परवरिश करता है, जिनको खुदा पालता है, जिनकी खुदा हिफाजत करता है, जिनके साथ खुदा रहता है, जिनकी खुदा कुम्मत बन जाता है, खुदा कहता है कि तुमने क्या करना है, बदी करने वालों पर रश्क नहीं करना, क्योंकि मैं आपके साथ खड़ा हूँ। आगे चल के खुदा कलाम कहता है खुदा मसरूर है, वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। खुदा के साथ मसरूर रहना। खुदा के कलाम इंजील मुकद्दस में लिखा है कि तुम मुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। जो डाली दरख्त के साथ कायम रहती है वो बहुत सा फल लाती है। जब हम खुदा के साथ वफादार हो जाते हैं, जब हम खुदा के साथ जुड़ जाते हैं, जब हमारा तवक्कुल भरोसा खुदा पर होता है, तो फिर खुदा कहता है कि तुम किसी से भी फिक्रमंद ना होना, बल्कि अपनी फिक्रें जो है वो खुदावंद को दे देना। खुदावंद कहता है कि अपनी राह खुदा पर छोड़ दे, उस पर तवक्कुल कर, वो सब कुछ करेगा और वो तेरे रास्तबाजी को नूर की तरह और तेरे हक को दोपहर की तरह रोशन करेगा। खुदावंद कहता है वो तेरे रास्तबाजी को, जब तू खुदा के अच्छे काम करेगा, जब तू रास्तबाज बन जाएगा, जब तू खुदा के साथ चलेगा, तो रास्तबाज बंदा जो है वो वफादार होता है। रास्तबाज बंदा जो है, ईमानदार बंदा जो है वो वफादार होता है। और खुदा कहता है कि तेरी रास्तबाजी नूर की तरह। अगर हम अच्छे काम करते हैं, अगर हम खुदावंद के साथ मिलकर चलते हैं, खुदावंद के काम करते हैं, नेकी करते हैं, बदी के बदले बदी नहीं करते, ईंट का जवाब पत्थर में नहीं देते, अपना बदला खुद नहीं लेते, तो फिर खुदावंद कहता है कि तुम क्या करोगे, तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमकेगी, तुम नूर की तरह चमकोगे। और फिर खुदावंद कहता है कि तेरे हक को दोपहर की तरह मैं रोशन करूंगा। तेरी हकीकत दुनिया पर खुल जाएगी कि ये खुदा के मानने वाले लोग हैं, ये खुदा पर तवक्कुल करने वाले, खुदा पर भरोसा करने वाले लोग हैं। और लिखा है कि खुदावंद भी मुतमिन रहे और सब्र से उसकी आशा उस आदमी के सबब से जो अपनी राह में कामयाब होता और बुरे मंसूबों को अंजाम देता है। खुदा कहता है बेजार ना होना। जो बुरे मंसूबे बांधते हैं, जो आपकी बदी के मंसूबे बांधते हैं, जो आपके लिए जो है वो मसाइल पैदा करते हैं, जो आपके लिए खतरात पैदा करते हैं, खुदावंद कहता है तू किसी से भी क्या करना, बेदिल खौफज़दा ना होना, क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ। खुदावंद कहता है बदकार काट डाले जाएंगे, लेकिन जिनको खुदावंद की आस है वो मुल्क के वारिस होंगे। आगे चल के बड़ी खूबसूरत बात लिखी है। खुदावंद कहता है थोड़ी देर में शरीर नाबूद हो जाएगा तो उसकी जगह गौर से देखेगा पर वो ना होगा। खुदावंद कहता है कि तू देखेगा शरीर शरारत करने वाला, बदी करने वाला, बुरे काम करने वाला, खुदा के कलाम की मुखालफत करने वाला, लिखा है कि वो नजर आएगा लेकिन थोड़ी देर बाद वो नाबूद हो जाएगा, तो उसकी जगह पर देखेगा लेकिन वो वहां पर नहीं होगा। हमें खुदा पर भरोसा करना है, हमें खुदा पर तवक्कुल करना है, और जब खुदा पर तवक्कुल करेंगे, खुदा के साथ जुड़े रहेंगे, तो खुदा हमारी परवरिश करता है। लिखा है खुदा वफादारी से खुदा में परवरिश पा। वफादारी बहुत जरूरी है। खुदा चाहता है कि इंसान जिसको मैंने पैदा किया है, जिसके लिए मैंने अपना बेटा कुर्बान किया है, वो उसमें वफादारी खुदा देखना चाहता है। अगर आज हम खुदा के साथ वफादार हैं, अगर हम खुदावंद के साथ अपने आप को जोड़ लिया, हमने खुदा पर यकीन कर लिया है कि हमारा खुदा ही सब कुछ करता है। बहुत दफ़ा हम कहते हैं कि हम खुदा के साथ वफादार हैं, हम वफादार हैं, लेकिन जब मुसीबत आती है, परेशानियां आती हैं, हम खुदा को छोड़ देते हैं,
ہم خدا سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ ہم اگر پیدائش کی کتاب میں دیکھیں، ہمارے بزرگ ابراہیم ہم کو نظر آتے ہیں کہ جو ایسے خاندان میں ہے جس کو خدا کا کوئی پتہ نہیں ہے، بت پرست خاندان سے خدا اس کو اٹھاتا ہے اور خدا اس کو آواز دیتا ہے کہ ابراہیم اپنے ناطے داروں کو، اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ اور تم میرے پیچھے ہو لے، میں تجھے اس ملک میں لے کر جاؤں گا جہاں پر برکت ہوگی، جہاں پر خوشحالی ہوگی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم خدا کی آواز کو سنتا ہے، وہ کہتا ہے ہمارے بتوں سے تو آواز نہیں آتی، ہمارے بت تو بولتے نہیں ہیں، ایک راز زندہ خدا کی آواز نے مجھے چھوا ہے، اور زندہ خدا کی آواز کو پہچانتا ہے، وہ آواز سن کر خدا کے پیچھے چلا جاتا ہے۔ اس وقت کوئی شریعت نہیں ہے، کوئی کلام نازل نہیں ہوا، لیکن جب اس کو خدا کی آواز آئی، ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خدا کی آواز کے پیچھے چلا شروع کر دیتا ہے، اور وہ خدا کی آواز کے لیے اپنے گھر کو، اپنے ناطے داروں کو چھوڑ کر بیابانوں میں پھر رہا ہے، اور خدا سے کہتا ہے کہ میں تجھے اس ملک میں لے کر جاؤں گا، میں تجھے برکت دوں گا، تیری اولاد جو ہے وہ آسمان کے ستاروں اور ریت کے ذروں کے برابر ہوگی، میں تجھے برکت پہ برکت دوں گا، میں تجھے قوموں کا باپ بناؤں گا۔ خدا برکت کا وعدہ کرتا ہے، لیکن اس کے پاس اولاد نہیں ہے، پھر بھی وہ خدا کا شکر کرتا ہے، خدا کے ساتھ وفاداری سے چلتا ہے، توکل کرتا ہے، بھروسہ کرتا ہے کہ میرا خدا سب کچھ کرنے کے لیے قادر ہے، وہ وفادار ہے۔ اس کے بعد جب خدا اس کو بیٹا دیتا ہے اسحاق، تو پھر ہم دیکھتے ہیں اس کی وفاداری اسی طرح قائم ہے۔ خدا نے اس کو فرزند دیا، خدا نے اسے وارث دیا، اور جب دیا تو خدا کیا کہتا ہے، ابراہیم اپنے بیٹے کو جیسے تو بہت پیار کرتا ہے، جو تیرے بھائی کی اولاد ہے، اس کو لے جا اور جا کر کیا کر، اس کو قربان کر دے، اس کو کیا کر دے، ذبح کر دے، اس کو تو میرے حضور قربان کر۔ اور دیکھتے ابراہیم پھر انکار نہیں کرتا، کوئی سوال نہیں کرتا، اس کا توکل خدا پر ہے، وہ خدا کے ساتھ وفادار ہے۔ یہ وفاداری ہے، وہ اپنے بیٹے کو لے کر پہاڑ پر چلا جاتا ہے، اور جب چھری چلانے لگتا ہے تو آواز آتی ہے، اے ابراہیم رک جا، کیونکہ میں نے تیری وفاداری دیکھ لی۔ خدا نے اپنے بندہ ابراہیم کو، اس کی وفاداری کو پسند کیا۔ ہم اس کے بیٹے کو بھی دیکھتے ہیں کہ اسحاق بھی اپنے باپ کے ساتھ وفادار ہے۔ اس نے کہا نہیں باپ، میں یہ کام نہیں کروں گا، میں جو قربان ہوں، میں تو اپنے آپ کو پیش کروں، تو کوئی بڑا تلاش کر لے، لیکن وہ اس وفاداری میں قائم رہا۔ یہ وفاداری ہے۔ آج خدا یہی چاہتا ہے ہم بھی وفادار ہوں، ہم بھی خدا کے ساتھ جڑے رہیں۔ یہ نہ ہو کہ جب مصیبت آئے تو خدا ان کو چھوڑ دے، اور جو لوگ خدا کے ساتھ وفادار رہتے ہیں، خدا ان کی ہر جگہ حفاظت کرتا ہے، وہ خدا ان کی پرورش کرتا ہے۔ اور پرورش جب کی جاتی ہے تو پرورش کرنے والا اس کے کھانے پینے کا، اس کی حفاظت کرنے کا، اس کے ہر جتنے بھی مسائل ہوتے ہیں ان کی دیکھ بھال کرتا ہے، ان کے لیے وہ سوچتا ہے۔ ہمارا خدا بھی جب ہم اس کے ساتھ وفادار ہوں گے، لوکا کی انجیل اس کے 16 باب میں لکھا ہے کہ ایک نوکر جو ہے وہ 2 مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا۔ ہمیں یا تو خدا کو خوش رکھنا ہے یا دنیا کو خوش رکھنا ہے، اور جب خدا کی طرف لگ جائیں گے، جب خدا پر توکل کریں گے، جب ہمارا بھروسہ، ہمارا یقین خدا پر ہو جائے گا، تو پھر ہم خدا سے اس کی برکات کو بھی حاصل کریں گے، اور خدا پھر ہماری بھی حفاظت کرے گا۔ ہم موت کے سائے کی وادی سے، مشکلات سے ہمارا گزرو، لیکن ہمارا توکل جو ہے، ہمارا بھروسہ جو ہے صرف خدا پر ہونا چاہیے۔ ابراہیم کا توکل صرف خدا پر تھا، بھروسہ صرف خدا پر تھا، وہ وفادار تھا۔ ہمیں ابھی آج خدا چاہتا ہے ہم خدا پر توکل کریں، نیکی کریں، ملک میں آباد رہیں، اور خدا ملک میں وفاداری سے پرورش پائیں۔ اگر آج ہماری پرورش بھی وفاداری میں ہے، ہم اگر آج خدا کے وفادار بن جاتے ہیں، یہ وفادار نہیں کہ داڑھ درد ہوئی تو دم کان چلے گئے، یہ وفاداری نہیں ہے۔ وفاداری یہ ہے کہ اگر مر بھی جائیں ہم خدا بن کے رہیں، کیونکہ پولس رسول کہتے ہیں کہ زندہ رہنا میرے لیے مسیح اور مرنا نفع ہے۔ ہمیں خدا کے ساتھ جڑ جانا ہے، خدا کے ساتھ ہوتا ہے، خدا کے ساتھ مسرور رہے گا، وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ جب خدا کے ساتھ ہمارا رشتہ ہو جاتا ہے، جب خدا کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، تو پھر دنیا کی کوئی بھی طاقت آپ کے رستے کی دیوار نہیں بن جاتی۔ خدا کہتا ہے کہ میں تیرے دشمنوں کو جو ایک راستہ سے آئیں گے، 7 رستوں سے وہ بھاگ جائیں گے، کیونکہ تو میرا وفادار بندہ ہے، تیری میں حفاظت کروں گا، میں تیرے ساتھ کھڑا ہوں گا۔ اور جب ہم خدا پر توکل کرتے ہیں، جب خدا پر بھروسہ کرتے ہیں، جب خدا پر یقین کرتے ہیں، تو پھر ہم اس کے وفادار لوگوں میں بن
ہو جاتے ہیں، شامل ہو جاتے ہیں، اور خدا اپنے وفادار لوگوں کی پرورش کرتا ہے، خدا ان کی حفاظت کرتا ہے، خدا ان کے ساتھ رہتا ہے۔ اس لیے خدا ان کہتا ہے کہ تم خدا پر مطمئن رہ، صبر سے اس کی آسک، اور جو برے منصوبے باندھتے ہیں ان کے لیے تو خوف زدہ نہ ہو، بے دل نہ ہو، کیونکہ میں تیرے ساتھ ہوں۔ تو دائیں بائیں نہیں دیکھنا تو کیا ہے، بلکہ تو سیدھا خدا ان کی طرف چلنا ہے، اور پھر خدا ہمیں کامیابی دے۔ بہت دفعہ ہم حالات کو دیکھ کر ڈر جاتے ہیں۔ ابراہیم نہ حالات سے ڈرا، نہ موسم سے ڈرا، نہ رشتہ ناتوں سے ڈرا، بلکہ اس نے وہ کام کیا جو خدا نے کیا۔ آج ہمیں بھی وہ کام کر رہے ہیں جو خدا کہتا ہے، ہمیں وفادار رہنا ہے۔ اگر ہم خدا کے ساتھ آج وفادار بن جائیں گے، اس پر توکل کریں گے، تو پھر ہم دنیا میں خوب کامیاب ہوں گے، ہماری زندگی جو ہے وہ خوب کامیاب ہوگی۔ اور خدا کہتا ہے کہ تیری راست بازی نور کی طرح اور تیرا حق کو دوپہر کی طرح میں روشن کروں گا۔ آئیں ہم خدا کے ساتھ وفادار ہو جائیں، خدا کی حضوری میں ہمیشہ آگے بڑھتے رہیں، تاکہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنے۔ آمین۔